बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है जी रजब। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं अल्लाह पाक और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कामिल ईमान रखता हूँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता हूँ। मैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पाक और तमाम सहाबा कराम का दिल से एहतराम करता हूँ। कुछ दिन पहले मैंने अपना परफ्यूम 295 के नाम से लॉन्च किया था। इसमें मेरा हरगिज मकसद कानून नमूसे रिसालत 295A 295C को मैं बिल्कुल इंकारी नहीं हूँ। मेरा बिल्कुल मकसद ये नहीं था कि मैं 295A या 295C जिस रिसालत के तहत ये लगती है कि मैं उसका इंकारी हूँ, नहीं, ऐसा बिल्कुल हरगिज नहीं है। मैं दिलो जान से कानून नमूसे रिसालत को तस्लीम करता हूँ। जो शख्स भी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करता है वो वाजिबुल कत्ल है। 295 परफ्यूम को लॉन्च करते हुए, उसकी मशहूरी करते हुए मेरे मुंह से ला इल्मी के तौर पे जो गलत अल्फाज निकले हैं, मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में खड़ा होकर माफी मांगता हूँ और तौबा करता हूँ। और साथ ही साथ मैं अभी ये ऐलान करता हूँ कि 295 परफ्यूम को मैं अभी डिसकंटिन्यू कर रहा हूँ, खत्म कर रहा हूँ। मेरे इन अल्फाज से अगर किसी मुसलमान की भी दिलआज़ारी हुई है तो मैं आप सबसे भी माफी मांगता हूँ और अल्लाह अपने और अपने हबीब के सदके मेरी तौबा को कबूल फरमाए और मुझे माफ कर दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। मेरी जान, मेरी माल, मेरा माँ, मेरा बाप, मेरी औलाद, मेरा एक एक खून का कतरा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुर्बान। जैसा कि आप सबको पता है, मेरे जो भी मसले मसाइल सोशल मीडिया पे चल रहे हैं, मैं इस पाक जगह पे खड़ा होकर ये हलफ देता हूँ कि मैंने कुछ भी इंटेंशनली नहीं किया। मुझसे जो भी ला इल्मी में हुआ, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ हाथ जोड़ के, पहले भी माजरत की है, एक बार फिर माजरत करता हूँ, अपने दिलों को मेरे लिए साफ कर लें। मेरी तमाम उलमा कराम, हुकूमत पंजाब और पाक फौज से गुजारिश है कि इस मामले पर नजर सानी की जाए और मुझे इंसाफ दिलवाया जाए। और जिस नंबर की दिफा मुझ पर लगाई जा रही है, मैंने अपने व्लॉग में भी बताया था कि 295 मुझ पर झूठी लगाई गई है, लेकिन झूठा काट दिया गया और 295 के ऊपर फतवा दे दिया गया। खैर, मैं फिर भी इस पाक जगह पे खड़ा होकर अल्लाह और उसके रसूल और तमाम मुसलमानों से एक बार फिर माजरत करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है रजब भट्ट वल्द मोहम्मद अफजल भट्ट। मैं अल्लाह की वहदानियत पर, अल्लाह के आखिरी नबी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और खत्म नबूवत पर ईमान रखता हूँ। मेरी एक वीडियो 295A 295C के हवाले से वायरल है, जिसे गलत रंग दिया जा रहा है। मुझे 295A 295C इस दफा का बिल्कुल कोई इतना खास इल्म नहीं था। वीडियो में जो मेरा बयान है वो एक इंडियन गाना 295 उसका जिक्र है जिसके ऊपर मैंने बात की है, जबकि पाकिस्तान में 295 दफा का मुझे बिल्कुल इल्म नहीं था। लिहाजा मैं रजब भट्ट वल्द मोहम्मद अफजल भट्ट चौधरी बसीरत अली चिश्ती पाकिस्तान तहरीक लब्बैक सीनियर रहनुमा, टिकट होल्डर 36 और 60 के कैंडिडेट है और मेरे बड़े भाई भी हैं। मैं इनको अपना अमीर और वकील मुकर्रर करता हूँ, जो कि बतौर मेरे वकील कायदे मिल्लत इस्लामी हाफिज मोहम्मद साद हुसैन रिजवी साहब, अमीर अल मुजाहिदीन मुफ्ती अंस हुसैन रिजवी साहब, मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब और पाकिस्तान के उलमा और मुशाहे अज़ाम से मेरी इस गलतफहमी और माफी की दरख्वास्त पे रजू फरमाएं तो मुझे इस नाकर्दा गुनाह से माफी दिलवाएं। मैं वादा करता हूँ कि अल्लाह पाक उनके नबी, सहाबा कराम और अहले बैत से दिल से मोहब्बत करता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे और अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ और आप लोगों के सामने हूँ। आज जो है मैंने सिर्फ़ और सिर्फ रजब भाई के बारे में बात करनी है तो और आप लोगों से ये बात करनी है कि गलती इंसानों से होती है, ठीक है, और माफ़ करने वाली ज़ात सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की है और हम लोग सिर्फ अल्लाह ताला ने कहा है कि आप मुझसे सच्चे दिल से माफ़ी मांगो और मैं आपको माफ़ करूँ। मैं सिर्फ इतना करना चाहती हूँ कि रजब भाई से एक गलती हुई है, ठीक है, तो बराए मेहरबानी उनसे सिर्फ एक गलती हुई है, उन्होंने जाने अनजाने में गलती की है, ठीक है। उनका मकसद हर व्लॉग शुरू करने से पहले सब लोग दुरूद पढ़ते हैं और रजब भाई खास कर तो रजब भाई दुरूद पढ़ते हैं और दूसरे भी उनके पीछे दुरूद पढ़ते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो है मैंने ये चीज़ भी देखी है व्लॉग में, वो मुझे मिली नहीं है, ठीक है, वरना मैं वो भी लगा देती। जब भी कोई चीज़ होती है, अब उनका व्लॉग आया था 19 रमज़ान वाला कि 19 रमज़ान को मौला अली को ज़रब लगी थी तो वो आए थे अपनी अम्मा के पास, ठीक है, और उनके पास आके बैठ गए थे। उन्होंने बोला कि अम्मा जी मुझे थोड़ा बहुत इल्म है, ठीक है, अगर आप, लेकिन मैं फिर भी चाहता हूँ कि मुझसे कोई गलती ना हो जाए बताने में, तो आप ऐसा करें, आप मुझे बताएं कि 19 रमज़ान को 21 रमज़ान को और ये मतलब क्या हुआ था। फिर उनकी अम्मा ने बताया था, ठीक है।
وہ ہمیشہ جب بھی کچھ ہوتا ہے جیسے کہ محرم آتے ہیں تب بھی وہ اپنی اماں سے پوچھتے ہیں کہ تب کیا ہوا تھا جب وہ عید غدیر آئی تھی، تب بھی انہوں نے ان سے ہی پوچھا تھا، ان کو بٹھا کے پھر ان سے پوچھتے ہیں کہ مجھ سے کوئی غلطی نہ ہو جائے بتانے میں تو آپ ہی بتا دیں، ٹھیک ہے، یہ کتنی اچھی بات ہے۔ تو آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ وہ کوئی بھی مطلب وہ گستاخی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، مانا کہ ان سے غلطی ہوئی ہے، انہوں نے بلکہ کہا ہے کہ مجھ سے انجانے میں غلطی ہوئی ہے، میں نے جان بوجھ کے کوئی غلطی نہیں کی۔ اور جو مولا کو ماننے والے ہوں، جو اہل بیت کو ماننے والے ہوں، میرا نہیں خیال وہ پنتن پاک کو مانتے ہیں، 12 امام کو مانتے ہیں، 14 معصومین کو مانتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی پوری فیملی مانتی ہے۔ تو ان سے جو ہے نا پلیز اپنا دل صاف کریں، ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، ان سے غلطی ہوئی ہے، انہوں نے وہ مانی ہے، اور ان کو کچھ علم تو ہمیں بھی نہیں تھا، سچ بتاؤں نا، یہ 295 کیا ہے، ہمیں بھی علم نہیں تھا، یہ صرف ہمیں تب پتہ چلا جب یہ ان کے ولاگ نہیں آ رہے تھے، پھر جو ہے نا ہر جگہ پہ یہ بات چیت ہو رہی تھی 250 جو ہے نا غلطی ہو گئی ہے۔ تو آپ لوگ بھی اپنا دل بھرا کریں، انہوں نے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے معافی مانگی ہے، انہوں نے خانہ کعبہ میں جا کے معافی مانگی ہے، پھر انہوں نے اپنے گھر وہاں پہ باہر بیٹھ کے انہوں نے 3 بار انہوں نے معافی مانگی، 3 بار نہیں بڑی بار انہوں نے معافی مانگی ہے۔ تو پلیز آپ ان کو معاف کر دیں۔ انہوں نے میں نے ان کے لیے ایک ویڈیو بنائی تھی، وہ کراچی گئے تھے تو ہمارے لیے ہی گئے تھے، غریبوں کے لیے گئے تھے کہ ہمارے غریبوں کا کچھ بھلا ہو جائے، لیب بنوانی ہے انہوں نے، ٹھیک ہے، وہ اچھے کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، اور بڑا تو وہی ہے نا جو معاف کر دے، ٹھیک ہے نا، جیسے ہم لوگ گناہ گار ہیں اور ہم لوگ امید رکھتے ہیں کہاں سے، اللہ تعالیٰ سے امید رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں معاف کرے گا، اور اللہ تعالیٰ معاف بھی کرتا ہے۔ تو ہم لوگ جیسے وہ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ کے گھر کوئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھاگ کے گیا ہے، کوئی کہہ رہا ہے یہ کر کے گیا، کوئی کہہ رہا ہے وہ گناہ گار ہے تو بھاگ کے گیا، دیکھیں اللہ تعالیٰ جو ہے نا، اللہ تعالیٰ کے گھر جانا آسان نہیں ہے، اللہ تعالیٰ جب بلاتا ہے نا، جب بلاوا آتا ہے انسان تب ہی جا سکتا ہے۔ وہ گناہ گار تھا نا، اگر وہ آپ لوگ کہتے ہیں اگر وہ گناہ گار ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس کو کبھی بھی اپنے گھر نہ بلاتا، لیکن وہ گناہ گار نہیں ہے، مطلب وہ گناہ گار نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے گھر بلایا ہے۔ تو برائے مہربانی میری آپ سے یہی اپیل ہے کہ ان کو جو ہے ان کے لیے اپنا دل ان کے لیے صاف کر لیں، ان کی ماں کو دیکھیں، ان کے باپ کو دیکھیں، ان کی بہن جن کے گھر میں اولاد ہونے والی ہے غزل کو دیکھیں، پھر اس کے بعد ایمان بھابی کو دیکھیں، پلیز ان سب کو دیکھیں، ان کی ایک چھوٹی سی فیملی ہے، پلیز آپ ان کو جینے دیں، ان کی جان چھوڑ دیں، پلیز ان کی جان چھوڑ دیں، آپ خود بھی خوش رہیں، ان کو بھی خوش رہنے دیں، وہ صرف اپنا کام کر رہی ہیں اور کچھ نہیں کر رہے، کچھ بھی جیسے ہم لوگ اپنا ولاگ بناتے ہیں، اپنا کام کر رہے ہیں، آپ لوگوں سے شیئر کرتے ہیں، ویسے وہ بھی اپنا کام کر کے اور لوگوں کو ہنساتے ہیں، صرف اتنے دن سے ان کا ولاگ نہیں آ رہا تھا، یقین مانو مجھے بڑا ہی رونا ہے، جب یہ چیز ہوئی نا مجھے بڑا ہی دکھ ہوا، مجھے بڑا ہی رونا، میں نے اپنے ہسبینڈ سے بات کی کہ یہ دیکھو آپ کے رشتے داروں کے ساتھ کیا ہوا ہے، یہ وہ، تو بڑا دکھ ہوا تھا مجھے یہ بات سن کے نا، سب کو بڑا ہوا ہے، سب لوگ جو 60,000 لوگ ان کو دیکھتے ہیں نا وہ بھی پریشان ہیں، ہم لوگ بھی پریشان ہیں کہ یہ کیا ہو گیا ہے ان کے ساتھ۔ تو پلیز برائے مہربانی خدا کا واسطہ ہے ان کی جان چھوڑ دے، خود بھی خوش رہیں، ان کو بھی خوش رہنے دے، اور ان کو صرف اپنا کام کرنے دے۔ اگر ان سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو میں بھی آپ سے معافی مانگتی ہوں اور وہ بھی معافی مانگ چکے ہیں، تو پلیز میں بس اتنا ہی کہنا چاہتی ہوں کہ ان کو معافی ملنی چاہیے، ٹھیک ہے، اور وہ اتنا پڑھے لکھے نہیں ہیں، انہوں نے کئی بار اپنے ولاگ میں بتایا، آپ جا کے ان کا ولاگ دیکھیں، انہوں نے کئی بار ولاگ میں بتایا ہے کہ میں جو ہوں اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں، مجھے اتنی زیادہ سمجھ نہیں ہے، لیکن پھر بھی جتنی بھی ہے لیکن وہ پھر بھی اچھے سے بات کر لیتے ہیں، لیکن غلطی تو انسانوں سے ہوتی ہے، چلو غلطی ہو گئی، جانے انجانے میں ان سے غلطی ہو گئی ہے تو ہمارا بھی کام بنتا ہے کہ ان کو معاف کرنا، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ میری تو یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان پہ رحم کریں، ہم لوگ بھی ان کو معاف کرتے ہیں، وہ بہت اچھے انسان ہیں، ان کی فیملی بھی بہت اچھی ہے، تو بس آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ سب ان کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان پہ رحم کرے، اللہ تعالیٰ ان کی خیر کرے، امام زمانہ ان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ان کے دوستوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ چلیں ٹھیک ہے، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ بات اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر ضرور کریں، اوکے، پھر اللہ حافظ۔